बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। आप जानते हैं कि दुनिया भर में बसने वाले इंसानों में जिसमें मर्द और औरतें शामिल हैं, उनसे मुख्तलिफ तरह के गुनाह और गलतियां सरजद हो जाती हैं, जिनमें से एक ज़ना भी है, जिसके बारे में दीन इस्लाम ने बहुत सख्ती से मना किया है और उसकी बहुत सख्त सज़ा भी दी गई है। इस काम को बहुत नापसंद किया गया है, मगर ऐसी सूरत हाल में क्या होगा जब कोई लड़की अपनी शादी से पहले जिना कर ले और फिर जब वो शादी करने लगे तो उसके शौहर ये सवाल करे कि अगर तुमने जिना कर रखा है तो क्या तुमसे शादी जायज़ होगी या नहीं। डॉक्टर जाकिर नाइक के सामने भी कुछ इस किस्म का सवाल एक शख्स की जानिब से किया गया, क्योंकि ये सवाल हसास मामले पर था और किसी की इज्जत का मामला था। यही वजह थी कि सवाल करने वाले ने अपना फर्जी नाम बताया था और डॉक्टर जाकिर नाइक ने भी इस सवाल को सुनने के बाद ये कहा था कि ऐसे वाक़यात से मुताल्लिक गुफ्तगू करते हुए फर्जी नामों का ही इस्तेमाल करना चाहिए ताकि किसी भी शख्स की इज्जत व आबरू पर आंच ना आए। डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस अहम सवाल का क्या जवाब दिया? हमारी टीम डॉक्टर जाकिर नाइक की जानिब से की गई इस गुफ्तगू का उर्दू तर्जुमा पेश कर रही है। सवाल करने वाले ने डॉक्टर जाकिर नाइक से पूछा था कि मैं एक लड़की को बहुत पसंद करता हूं और वो मुझे भी बहुत पसंद आ गई है और मैंने अपने अहले खाना को बता दिया, तो मेरे घर वाले बाकायदा एक प्रपोजल लेकर इस लड़की के घर गए। जब मेरे ख़ानदान वालों ने इस लड़की से मुलाकात की तो उन्होंने भी लड़की को बहुत पसंद किया। जहाँ तक मैं जानता हूँ वो लड़की बहुत नेक और परहेजगार है, लेकिन जैसे जैसे हमारी बात आगे बढ़ी तो उस लड़की ने मुझे बताया कि कुछ अरसे पहले उससे एक गलती और गुनाह हो गया है। वो गुनाह ये था कि उसे किसी मौके पर जिना करना पड़ा, जबकि वो ऐसा करना नहीं चाह रही थी, लेकिन वो अब जिना कर चुकी थी और बाद में उसने अल्लाह ताला से इसकी बहुत सी माफ़ियाँ भी मांगी हैं। सवाल करने वाले ने ये भी कहा कि अगर वो लड़की चाहती तो ये मामला मुझसे छुपाए भी रख सकती थी और मुझसे शादी भी कर लेती, लेकिन उसने मुझे ये सब कुछ बता दिया है। अब चूंकि वो लड़की नेक है और सब कुछ बता भी रही है और उसकी सच्चाई और तक़वे को देखते हुए मैं उससे शादी करना चाहता हूँ। इस सारी सूरत हाल में दीनी लिहाज से इस्लाम क्या कहता है? क्या मेरे लिए ये शादी करना मुनासिब होगा? इस लड़के का सवाल देखिए। A proposal of marriage from my family. As far as I know, she is a pious girl. When the girl found out about me after sending the offer, she told me about a mistake that had happened in her life. That is, she was forced to commit adultery at some point despite her reluctance. Later, when she realized the mistake, she felt ashamed. She repented and did tawbah. She could have kept the matter a secret from me if she wanted to, but she did not. I want to get married for her righteousness without looking at her mistakes, inshallah. Would it be right for me to marry her in this situation? डॉक्टर जाकिर नाइक ने यह सवाल सुनने के बाद सबसे पहले कुरान पाक की आयत से हवाला देना चाहा और कहा कि कुरान पाक की सूरह नूर चैप्टर नंबर 24 आयत नंबर 26 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, जिसका तर्जुमा कुछ यूं है, बुरे मर्दों के लिए बुरी औरतें और बुरी औरतों के लिए बुरे मर्द हैं। इसी तरह से नेक और मुत्तकी मर्दों के लिए नेक और मुत्तकी औरतें हैं और नेक औरतों के लिए नेक मर्द हैं। दोस्तों, डॉक्टर जाकिर नाइक ने कुरान पाक का जो हवाला दिया, आप जानकर हैरान हो जाएंगे कि बहुत से अफराद जो अपनी ज़िंदगी में जिना करने की गलती कर चुके हैं वो ज़रूर पछताएंगे। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि कुरान पाक की सूरह नूर चैप्टर नंबर 24 आयत नंबर 3 में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, इसका तर्जुमा कुछ यूं है, और उन मर्दों को कह दो जिन्होंने जिना किया है कि वो किसी औरत से शादी नहीं करेंगे जब तक उन्हें वो औरत न मिल जाए जिसने किसी और के साथ जिना कर रखा हो, कि फिर किसी काफिर मुशरिक से शादी कर लें। यानी जानी मर्द के लिए जानी औरत और जानी औरत के लिए जानी मर्द है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि इस आयत से ये पैगाम मिलता है कि कोई भी जानी औरत किसी पाक मर्द के साथ शादी नहीं कर सकती और कोई जानी मर्द किसी पाक औरत के साथ शादी नहीं कर सकता। इस सूरत हाल को देखते हुए, सवाल को मद्देनजर रखते हुए डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि इस सूरत में क्या होगा कि अगर लड़की मान रही है और उसने जिना किया है और उससे गलती हुई है और वो माफ़ी मांग चुकी है, तो क्या वो एक पाक मर्द से शादी कर सकती है? सवाल और सूरत हाल बहुत अहम हो चुकी थी।
ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ احمد بن حنبل اس آیت کی تفسیر فرماتے ہیں، یہ بات واضح ہے کہ وہ عورت جس نے کبھی بھی زنا کیا ہو وہ کسی پاک مرد کے ساتھ شادی نہیں کر سکتی، یعنی یہاں پر اس سوال کرنے والے لڑکے کو یہ جواب دیا جا سکتا ہے کہ وہ یہ شادی نہیں کر سکتا۔ تاہم ڈاکٹر ذاکر نائک نے اگلے ہی جملے میں واضح کیا کہ امام احمد بن حنبل اس حوالے سے یہ بھی فرماتے ہیں کہ اگر کوئی زانی عورت زنا کے بعد توبہ کر لیتی ہے اور اللہ کے راستے پر آ جاتی ہے تو وہ کسی بھی مسلمان پاک مرد سے شادی کر سکتی ہے۔ اسی طرح سے زانی مرد زنا کے بعد اللہ سے توبہ کر لیتا ہے، اس کے بعد یہ کام نہیں کرتا اور وہ بھی کسی بھی پاک عورت مسلمان عورت سے نکاح کر سکتا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کے یہ الفاظ سنیے۔ But Ahmad ibn Hanbal, may Allah have mercy on him, he says, but if that woman who has committed adultery or fornication, or if that man who has committed adultery or fornication, if he or she repents, then they are no longer fornicators. If they repent sincerely, inshallah Allah will forgive, and they no longer are called as fornicators and fornicators. یعنی کہ اگر سچے دل سے توبہ کر لی جائے تو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتے ہیں اور پھر زانی شخص مزید زانی نہیں رہتا۔ لہٰذا اس حوالے سے دیکھا جائے تو سوال کرنے والا لڑکا اس لڑکی سے شادی کر سکتا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے یہاں پر ایک حیران کن بات بھی بتائی، اور وہ یہ کہ اگر کوئی شخص اللہ سے معافی نہیں مانگتا اور وہ کسی پاک عورت سے شادی کر لیتا ہے تو وہ نکاح نہیں مانا جائے گا۔ اسی طرح سے اگر کوئی عورت اللہ سے معافی نہ مانگے اور نکاح کر لے تو وہ نکاح بھی نہیں مانا جائے گا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ ایسا کیا گیا نکاح اور بعد میں ہونے والا جنسی عمل ایک زنا کی حیثیت رکھتا ہے۔ اگر کوئی مرد یا عورت معافی مانگے بغیر شادی کر لیتے ہیں تو ان کا نکاح نہیں ہوگا، کیونکہ اس کا تو وجود ہی نہیں تھا۔ دونوں مرد اور عورت معافی مانگیں گے، وہ معافی قبول ہونے کی صورت میں یہ لوگ دوبارہ سے نکاح کریں گے اور ایک ساتھ رہیں گے، ایسا نکاح ہی قابل قبول ہوگا۔ لیکن دوستو یہاں آپ کے ذہن میں سوال اٹھ رہا ہوگا، اور اسی سوال کا جواب ڈاکٹر ذاکر نائک نے دے بھی دیا۔ اب ایسی صورت میں دوبارہ نکاح کرے گا تو پورے محلے داروں کو معلوم ہو جائے گا کہ ان میں سے کوئی ایک تو زانی تھا، اسی لیے دوبارہ نکاح کر رہے ہیں۔ اس صورت میں کوئی لڑکی زانی ہے، وہ اپنے شوہر کو نہیں بتا سکتی کہ اسے لگتا ہے کہ اس کی معاشرے میں بدنامی ہو جائے گی، خاندان والے سوال کریں گے یا پھر اس کا شوہر ہی اس کو قبول نہیں کرے گا، تو وہ لڑکی صورتحال میں یہ کر سکتی ہے کہ یہ بات اپنے دل میں دبائے رکھے اور اللہ کے حضور گڑ گڑا کر معافی مانگے اور توبہ کر لے کہ وہ آئندہ کبھی یہ کام نہیں کرے گی۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ ایسی صورتحال میں شادی کو جاری رکھا جا سکتا ہے اور اللہ تعالیٰ سے معافی کی التجا کی جا سکتی ہے، لیکن اگر کسی خاتون کو یہ لگتا ہے کہ مشکل ہے کہ عورت نے زنا کر لیا ہے اور اب اس نے معافی مانگے بغیر شادی کر لی ہے اور اس کو احساس ہو رہا ہے کہ وہ سب کو نہیں بتا سکتی، شوہر کو بتائے گی تو اس پر وہ بھی ناراض ہو سکتا ہے، تو یہ سب اگر ایک خاتون کو لگتا ہے کہ وہ نہیں کر سکتی تو لوگ جان لیں گے، تو اس طرح کے کیسز میں آپ کا جو بڑا گناہ ہے اس کو ڈر ہے کہ وہ سب کو پتہ چل جائے گا، آپ کا شوہر آپ کو قبول نہیں کرے گا یا آپ کے ساتھ اب اس بتانے کے بعد خوش نہیں رہے گا یا پھر آپ کو قبول نہیں کرے گا مگر غصہ کرتا رہے گا۔ اس طرح کی صورتحال میں ایسے غصے میں ایسی غلطی پر شادی کو جاری رکھا جا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ معاف کرنے والے ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ جہاں تک سوال کرنے والے کا تعلق ہے تو اس کو یہ واضح جواب ہے کہ وہ اس لڑکی سے شادی کر سکتا ہے کیونکہ اب وہ معافی مانگ چکی ہے، لیکن اس لڑکے کو چاہیے کہ شادی کرنے سے پہلے اس بات کا خود کو یقین دلائے کہ وہ جس لڑکی کے ساتھ شادی کرنے جا رہا ہے وہ ایسی لڑکی ہے جس نے زنا کیا ہے، اب وہ اسے دل سے معاف کر چکا ہے۔ شادی کے بعد اس بات کو بنیاد بنا کر کسی بھی موقع پر اپنی بیوی سے نفرت کا اظہار کرنا یہ قابل قبول یا اچھی بات نہیں ہوگی اور ان کی شادی شدہ زندگی زیادہ خوشگوار بھی نہیں رہ پائے گی۔ دوستو آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ ہمارے چینل ہم قدم کو سبسکرائب کر لیجیے۔ اللہ حافظ۔